हमने जायज़ा नंबर 3 के कुछ सवाल किए थे। आज हम आगे के सवाल करेंगे। सवाल नंबर 4, था, थी या थे लगाकर जुमले मुकम्मल करें। तो बताएं, था, थी और थे कैसे जुमलों में इस्तेमाल किया जाता है? जिसमें गुजरे हुए ज़माने की बात की जाए। जब किसी जुमले में पहले की कोई बात की जाए तो उसमें हम जुमले के आखिर में था, थी या थे का इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ कुछ जुमले हैं और हमने इनका इस्तेमाल करते हुए जुमलों को मुकम्मल करना है। तो जुमला पढ़ते हैं। मैं और मेरे अम्मी अब्बू पहले गांव में रहते। और यहाँ क्या आएगा, था या थे? थे आएगा, क्योंकि यहाँ दो से ज़्यादा लोगों के बारे में बात हो रही है ना। मैं, अम्मी, अब्बू 3 लोग हैं, तो यहाँ जुमले के आखिर में थे का लफ्ज़ लगेगा। थे, बढ़िए, थे। आप भी इसी तरह ये लफ्ज़ लिख लीजिए। आगे देखते हैं। अब्बू जान को शहर में नौकरी मिली तो हमें गांव छोड़ना पड़ा। शहर आकर मुझे अपना गांव बहुत याद आता। क्या लिखेंगे यहाँ पर? अपने बारे में बात हो रही है। जैसे मैं कह रही हूँ कि शहर आकर मुझे अपना गांव बहुत याद आता था। यहाँ पे हम था लगाएंगे। थे, अलिफ, था। मैं गांव की सहेलियों को याद करके रोती थी। बिल्कुल सही। यहाँ हम थी का लफ्ज़ लगाएंगे। थे और छोटी है, थी। कुछ दिन गुजरे तो शहर में भी मेरी एक सहेली बन गई। मुझे कुछ सुकून मिला, लेकिन गांव की याद मुझे बार बार सताती थी। बिल्कुल सही। यहाँ हम थी लगाएंगे। याद सताती थी। अब्बू जान ने ये देखा तो छुट्टी वाले दिन मुझे गांव ले आए। मैं सबसे मिलकर बहुत खुश हुई। तो देखें, हमने था, थी और थे का इस्तेमाल करते हुए इन जुमलों को मुकम्मल कर लिया। आप भी अपनी किताब पर ये अल्फाज लिख लीजिए। सवाल नंबर 5, का, की और के लगाकर जुमले मुकम्मल करें। अब यहाँ जो 3 जुमले दिए हैं उनमें हमने का, की और के का इस्तेमाल करना है। तो पहला जुमला क्या है? असद घर बहुत खूबसूरत है। क्या लगाएंगे यहाँ? असद का घर। बिल्कुल सही। यहाँ हम का लफ्ज़ लगाएंगे। असद का घर बहुत खूबसूरत है। वो अपने अम्मी अब्बू साथ रहता है। यहाँ क्या जुमला, माफ़ कीजिएगा, कौन सा लफ्ज़ आएगा? के। वो अपने अम्मी अब्बू के साथ। काफ बढ़िए, के। आप भी लिखें अपनी किताब पर। वो अपने अम्मी अब्बू के साथ रहता है। इस बहन का नाम किरण है। इसकी बहन का नाम, काफ छोटी है, की। तो देखें, तीनों जुमलों को हमने मुकम्मल कर लिया। अब आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 6, अपनी पसंद की सब्जी और फल का नाम कॉपी में लिखें। पसंदीदगी की 3 वजूहात भी लिखें। तो यहाँ हम सब्जी और फल का नाम लिखेंगे। तो कौन सा फल हमें पसंद है? केला। यहाँ लिख लेते हैं केला। यहाँ हम क्या लिखेंगे? केला, काफ, ये, लाम और अलिफ। नुक्ते डालें ये के और काफ का कश। पहले हम फल के बारे में लिख लेते हैं और बाद में हम सब्जी के बारे में कुछ जुमले लिखेंगे।
اب کیلا آپ کو کیوں پسند ہے؟ کیلا بہت مزیدار ہوتا ہے، تو ہم جملہ لکھ سکتے ہیں پہلا کاف یہ الف کیلا، کاف یہ لام الف کیلا، بہت بے ہے، پھر لکھیں گے تے نقطے ڈالیے، بہت مزیدار میم زے بڑیے دال الف رے مزیدار ہوتا ہے واو تے الف تا ہوتا ہے بڑیے ہے ہوتا ہے۔ اسی طرح آپ نے بھی یہ ایک وجہ لکھ دینی ہے کہ مجھے کیلا اس لیے پسند ہے کہ وہ بہت مزیدار ہوتا ہے۔ پھر ہم لکھ سکتے ہیں اسے کھانے سے ہم صحت مند رہتے ہیں، تو دوسرا جملہ لکھیں گے، دوسرا نمبر لکھ لیا، پھر لکھیں گے اسے الف سین بڑیے اسے کھانے کھے الف کھا نون بڑیے نے کھانے سے سین بڑیے سے ہم ہے میم ہم صحت سواد ہے، پھر لکھیں گے تے صحت مند میم نون اور دال مند رہتے رے ہے اور پھر لکھیں گے تے بڑیے تے رہتے ہیں ہے یہ اور نون غنہ رہتے ہیں، اور جملہ مکمل ہو گیا تو ختمہ لگا دیں گے، اسے کھانے سے ہم صحت مند رہتے ہیں۔ اب تیسرا جملہ یعنی تیسری وجہ لکھیں گے کہ ہمیں یہ کیوں پسند ہے۔ اس لیے پسند ہے کہ اس سے خون کی کمی نہیں ہوتی، تو لکھیں گے خے پھر لکھیں گے واو اور نون خون کاف چھوٹی ہے کی کمی کاف میم چھوٹی ہے کمی نہیں نون ہے یہ اور نون غنہ نہیں ہوتی ہے واو تے چھوٹی ہے تی ہوتی، جملہ مکمل ہو گیا ختمہ لگا دیں گے۔ تو آپ بھی کیلے کے بارے میں یہ 3 جملے اپنی کاپی پر لکھ لیجئے۔ تو اب ہم سبزی کے بارے میں لکھیں گے، تو یہاں دیکھیں کون سی سبزی ہے، کس کی تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے؟ پالک کی، بالکل صحیح۔ تو یہاں ہم کیا لکھیں گے؟ پالک پہ الف پا لام اور کاف پالک۔ آپ بھی اپنی کاپی پر یہ لکھ لیجئے، اور اب ہم اس کی پسندیدگی کی 3 وجوہات وجہ لکھیں گے کہ ہمیں یہ کیوں پسند ہے۔ تو پہلا نمبر لکھیے، نمبر 1 پالک کھانے سے، لکھیں گے پالک پہ الف پا لام کاف پالک کھانے کھے الف کھا نون بڑیے نے کھانے سے سین بڑیے سے طاقت تو الف تا کاف تے نقطے ڈالیں گے طاقت ملتی میم لام تے اور چھوٹی یہ ملتی ہے بڑیے ہے۔ دوسری وجہ لکھیں گے خون بنتا ہے، نمبر 2 خون خے واو پھر لکھیں گے نون خون بنتا بے نون تے اور الف بنتا نقطے ڈالیے بنتا ہے بڑیے ہے، اور پھر ختمہ کی علامت لگا دیں گے، خون بنتا ہے۔ اور تیسری وجہ اب لکھنی ہے، تیسری وجہ ہے کہ میں پالک اس لیے کھاتی ہوں، مجھے اس لیے پسند ہے کہ اس سے نظر تیز ہوتی ہے، نون زوئے پھر رے نقطے ڈالیں گے نظر تیز تے
یہ زے نقطے ڈالیں گے. تیز ہوتی ہے واؤ تے چھوٹی ہے تی ہوتی. اور آخر میں ہے کا لفظ ہے بڑی ہے اور ختمہ کی علامت لگا دیں گے. تو 3 وجہ لکھی. پالک کھانے سے طاقت ملتی ہے، خون بنتا ہے، نظر تیز ہوتی ہے. آپ بھی اپنی کاپی پر یہ 3 وجہیں لکھ لیجئے. اب آپ نے اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھنا ہے اور ساتھ ساتھ لکھنے کی کوشش کرنی ہے.